देखिए 12,000 के आसपास जो वैकेंसीज़ है वो रेफ़र हुई है डिफरेंट रिक्रूटिंग एजेंसीज़ को। तकरीबन जो मैं आज इसी बजट में पढ़ रहा था सुबह, अगर मेरी अच्छी याददाश्त है, कोई 7,000 के आसपास इंटरव्यू एग्ज़ाम हुए हैं, रिज़ल्ट अवेटेड है। बाकी जो 5,000 वो भी रेफ़र हो जाएंगे। और इसके अलावा जितनी भी यहाँ 32,000 जो मुझे सुना मैंने 32,000 के आसपास वैकेंसीज़ है वो भी प्रोसेस में है, वो भी रेफ़र हो जाएंगे। आपके डेली रेटेड या कैजुअल लेबर्स है, इनके लिए कमेटी का ऐलान होगा आजकल में, और वो कमेटी इनको किस तरह से हम अकोमोडेट करेंगे, बैलेंस क्रिएट करना है। क्योंकि मैंने चीफ मिनिस्टर साहब से बात की, उन्होंने मेरे साथ बात की कि मैं इसमें ज़्यादा सीरियस हूँ इस मामले को लेके। लोगों को बड़े तवक्कात हमारे साथ वाबस्ता है और मुझको ही ज़्यादा फ्लैग करते हैं ये चीज़ें। तो मैंने सीएम साहब के नोटिस में लाया। वो कह रहे हैं अगर हम एट ए टाइम ये कॉल लेते हैं तो इन सब को ले लेते हैं एट ए टाइम, फिर 10 साल के लिए आपकी रिक्रूटमेंट। डिस्कशन के बाद आज के रोज़ जम्मू कश्मीर के वज़ीर आला ने बजट पर जो है वो आखिरी स्पीच दी, और साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि इस तमाम पर जो आज तक प्रोसीडिंग्स हुई, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ बशीर अहमद वीरे साहब हैं। इनसे मज़ीद बात करते हैं, लेकिन सबसे पहले आज के रोज़ जो मुद्दा असेंबली में गूंजा वो डेली वेजर्स का रहा, और डेली वेजर्स के हवाले से सबसे पहले बात जो है वो बीजेपी ने उठाई। आखिर डेली वेजर्स लाठियां खा रहे हैं। आपने भी डे वन से ही बताया था कि हम इन्हें रेगुलराइज करने के लिए पॉलिसी फ्रेम करेंगे, लेकिन आज कमेटी के गठन का जो यहाँ से ऐलान हुआ है, किस तरह से देखते हैं इन मुद्दों को? सबसे पहले आप अपनी इन्फॉर्मेशन को करेक्ट करें। बीजेपी ने नहीं, बल्कि मैंने हाउस शुरू होने से पहले एडजर्नमेंट मोशन दिया था और उस पर मैंने बोलना शुरू किया। अलग बात है, शोर हंगामा था, बीजेपी वालों की आदत है, शोर हंगामे में आपको शायद मेरी आवाज़ सुनाई नहीं दी, लेकिन ये इस वक्त वायरल है कि सबसे पहले मैंने ये मुद्दा उठाया। इसलिए ये मुद्दा उठाया कि हाल ही में 2 दिन पहले ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने, डबल बेंच ने एक लैंडमार्क ऑब्जर्वेशन और डिस्प्लेजर यहाँ की एडमिनिस्ट्रेशन को कन्वे किया इन्हीं डेली वेजर्स को लेके, जहाँ पे 16 साल पहले हाई कोर्ट ने एक ऑर्डर निकाला और आज तक वो इम्प्लीमेंट नहीं किया गया, वो भी इन्हीं डेली वेजर्स को लेके। तो मैंने सब जितने भी हैं, चाहे वो डेली रेटेड वर्कर्स है, कैजुअल लेबर्स है, वाइल्ड लाइफ में हैं, फॉरेस्ट में हैं, पीडीडी में हैं, पीएचई में हैं, और बाकी जितने भी हैं, रूरल डेवलपमेंट डिपार्टमेंट में हैं, जितने भी लोग हैं, तकरीबन इनका तादाद तो आज 1.5 लाख से भी ज़्यादा तजावुज़ कर चुका है। ये बरसों से आपके सिस्टम्स को चलाते हैं। जहाँ पे परमानेंट मुलाजिम है ही नहीं, वहाँ यही लोग चलाते, और कई लोगों की जानें तलफ हुई है। आपने देखा होगा जब ये बिजली के ये तारों के साथ जाम बहक भी हुए, कहीं जल के नीचे गिर गए, उनके ख़ानदान को, उनकी फैमिलीज़ को कोई सहारा भी नहीं रहा, और ये बेचारे अपनी सर्विसेज देते देते बूढ़े हो गए। तो इनका एक इशू है, एक ह्यूमन इशू है, जिस पे कॉल लेने की ज़रूरत है। अब रही बात भारतीय जनता पार्टी की, जैसे आपने खुद कहा, वो एम्पावर्ड है, पिछले 10 साल से वही यहाँ पे भी है, सेंटर में भी है। आज भी एलजी पावरफुल है, हमारे सरकार से ज़्यादा पावर्स उनके पास है। 10 सालों में ये क्या कर रहे थे? ये सिर्फ दे आर प्लेइंग टू गैलरी, ये लोगों को कंफ्यूज करने के लिए, अपने सियासी पॉइंट स्कोर करने के लिए शोर करते हैं। नहीं तो अगर करना चाहिए तो इनको किसने रोका? ये कर सकते थे। पिछले 6 सालों से गवर्नर्स रूल है, यहाँ पे गवर्नर इन्हीं का है, उस वक्त क्यों नहीं किया इन्होंने? तो ये सिर्फ शोर करते हैं। शोर करने के लिए इनके पास कोई मकसद नहीं, कोई नेक नीति नहीं है। अगर नेक नीति है तो वो हमारे चीफ मिनिस्टर साहब के पास है। महदूद वसाइल होने के बावजूद उन्होंने एक एम्पावर्ड कमेटी का ऐलान किया, जिसकी सरबराही हमारे चीफ सेक्रेटरी साहब कर रहे हैं, और उन्होंने देखना है कि किस तरह से हम फाइनेंसेस देखेंगे, किस तरह से हम कानूनी दावपेच देखेंगे, ताकि ये जो हमारे बच्चे हैं पिछले 15-20 सालों से काम कर रहे हैं, जो कल भी धरने पे बैठे थे और लाठियां बरसाने वाले यही लोग, अगले बजट में क्या ये उम्मीद रखेंगे? क्योंकि इसमें तो इनके लिए कुछ आया नहीं। क्यों नहीं है इसमें? आप बजट को अच्छी तरह पढ़िए, इसमें डेली वेजेस के लिए डेली वेजेस का जिक्र है। मैं आज सुबह ही पढ़ रहा था, जिक्र आया, लेकिन कमेटी का गठन आज के रोज ऐलान किया गया, लेकिन अगले बजट में क्या? आज ही ऑर्डर होगा उस कमेटी का, आज ही ऑर्डर होगा, आज या कल आपको उसका ऑर्डर मिलेगा। कमेटी का गठन आज ही होगा, और उसके बाद पूरे ये जितने भी आने वाले दिनों में वो कमेटी सजेशंस देगी कि हम इनको किस तरह से अकोमोडेट करेंगे। उसमें तो बजट को वेट करने की ज़रूरत नहीं है, ज़रूरी नहीं है बजट में हो जाए। बजट में क्या उनको एमेंडमेंट्स नहीं मिल रहे हैं? इससे पहले की जो सरकारें रही, उन्होंने भी नंबर्स पता किए, आखिर हमारे पास डेली वेजर्स कितने हैं,
تو یہ نمبرز کب تک پتہ کیے جائیں گے؟ کیا ان کے لیے کوئی اہم فیصلہ ایٹ اے ٹائم تو نہیں لیا جا سکتا؟ یہ وہی میں کہہ رہا ہوں نا، وہ ان سے پوچھیے نا جو ہیں سرکار میں تھے، ان سے پوچھیے. اگر انہوں نے نمبروں کے ساتھ کھلواڑ کی تو سیریس کیوں نہیں تھے؟ میں نے تو پہلے میں نے ہر ایک سوال کا جواب دیا. تو بجٹ پہ آتے ہیں، تھوڑا بجٹ پہ بتائیے، کیونکہ کسی نے کہا کہ یہ لو لیٹر بی جے پی کے لیے تھا، تو آج عمر صاحب نے کہا کہ یہ نہ صرف دوسری پارٹیوں کے لیے بلکہ پبلک کے لیے یہ لو لیٹر تھا، کیونکہ ایک بہترین پیغام اس بجٹ کے ذریعے ہم نے دیا، شروعات اچھی ہے. صحیح بات. پہلے دن جب میں نے بھی یہ بجٹ سپیچ سنی تو ہم اپنے مینیفیسٹو کے کانٹیکس میں دیکھ رہے تھے اس کو. اگر مینیفیسٹو کے کانٹیکس میں آپ دیکھیں گے تو تھوڑی سی مایوسی ہوئی، لیکن جب میں نے بھی گھر جا کے اکنامک سروے کا مطالعہ کیا، اس کے بعد بجٹ کو پھر سے پڑھا، ایک ایک ورڈ میں نے پڑھا، تو مجھے اچھا بجٹ لگا. ایک اس ریاست کی معیشت کو آنے والے وقت میں کس طرح سے ہم ریسکیو کریں گے اور کس طرح سے پائیدار بنائیں گے، اس کے لیے اس میں پورے انتظامات کیے گئے. ہر ایک سیکٹر کو سیلف ریلائنٹ اور اکنامکلی وائبرنٹ بنانے کے لیے اس میں پروگرامز ہیں. چاہے آپ پی ڈی ڈی کی بات لیجئے، جس میں ہمارے پاس پوٹینشیل ہے 20,000 میگا واٹ پاور یہاں پہ جنریٹ کرنے کی ہمارے پاس کیپیسٹی ہے. آج کتنا کر رہے ہیں آپ؟ 2,000 سے زیادہ تو نہیں کر پا رہے ہیں. تو جو انہوں نے پروجیکٹ کی بات کی، آنے والے 4-5 سالوں کے اندر قریب 3,500 ایکسٹرا بجلی ہم یہاں سے پروڈیوس کریں گے. اور آپ کی جو اسٹیٹ کی پوری پیک آر ریکوائرمنٹ دیٹ از ناٹ مور دین 2,800 میگا واٹ. تو باقی جتنا بھی بچے گا یو ول اسٹارٹ بیکمنگ ایکسپورٹر آف دا الیکٹرسٹی، جہاں سے آپ پیسہ کما سکتے ہیں. اسی طرح جو پرائمری سیکٹر ہمارا ہے، ایگریکلچر اینڈ الائڈ سیکٹر، اس میں کتنی انویسٹمنٹ، اریگیشن میں کتنی انویسٹمنٹ، اس کا جو ایمبٹ ہے ہم 4.25 لاکھ ہیکٹیئر تک لینا چاہتے ہیں. اور اسی کرنٹ ایئر میں ہم 15 سے 20% اس کا پروڈیوس بڑھانے کی بات کر رہے ہیں. 400 کروڑ آپ نے اس کے لیے اگر رکھے ہیں تو امپلائمنٹ کتنی جنریٹ ہوگی؟ امپلائمنٹ تقریباً جو میں آج صبح پڑھ رہا تھا، 3 لاکھ لوگوں کے آس پاس امپلائمنٹ جنریشن کی بات ان سیکٹرز میں ہے. اور باقی کیومولیٹیو اگر ہم ملا کے دیکھیں گے آنے والے 4-5 سالوں میں، اگر یہ پوری طرح سے امپلیمنٹ ہوں گی یہ اسکیم، اور بھی زیادہ میرے خیال میں کوئی 5 لاکھ کے آس پاس لوگوں کو روزگار ملے گا ڈیفرنٹ طریقوں سے. بے روزگار نوجوانوں کا اس بجٹ سیشن پہ پوری نظریں ہیں، ان کے لیے کیا کچھ لا رہے ہیں؟ دیکھیے 12,000 کے آس پاس جو ویکنسیز ہے وہ ریفر ہوئی ہے ڈیفرنٹ ریکروٹنگ ایجنسیز کو. تقریباً جو میں آج اسی بجٹ میں پڑھ رہا تھا صبح، اگر میری اچھی یاداشت ہے، کوئی 7,000 کے آس پاس انٹرویو ایگزام ہوئے ہیں، رزلٹ اویٹڈ ہے. باقی جو 5,000 وہ بھی ریفر ہو جائیں گے. اور اس کے علاوہ جتنی بھی یہاں 32,000 جو مجھے سنا میں نے 32,000 کے آس پاس ویکنسیز ہے، وہ بھی پروسیس میں ہیں، وہ بھی ریفر ہو جائیں گے. اور ایک کمپٹیٹیو ماحول میں میرٹ بیس سلیکشن ہوگا، ان کے لیے یہ پیغام ہے. باقی یہ جو 1,00,000 1.5 لاکھ کے آس پاس آپ کے ڈیلی ریٹڈ یا کیجول لیبرز ہے، ان کے لیے کمیٹی کا اعلان ہوگا آج کل میں، اور وہ کمیٹی ان کو کس طرح سے ہم اکاموڈیٹ کریں گے. بیلنس کریٹ کرنا ہے، کیونکہ میں نے چیف منسٹر صاحب سے بات کی، انہوں نے میرے ساتھ بات کی کہ میں اس میں زیادہ سیریس ہوں اس معاملے کو لے کے. لوگوں کو بڑے توقعات ہمارے ساتھ وابستہ ہے اور مجھ کو ہی زیادہ فلیگ کرتے ہیں یہ چیزیں. تو میں نے سی ایم صاحب کے نوٹس میں لایا. وہ کہہ رہے ہیں اگر ہم ایٹ اے ٹائم یہ کال لیتے ہیں تو ان سب کو لے لیتے ہیں ایٹ اے ٹائم، پھر 10 سال کے لیے آپ کی ریکروٹمنٹ نہیں ہوگی. سو وی ہیو ٹو بیلنس، ان کو بھی لینا ہے، ان کی تنخواہ بھی ملتی رہے اور یہ بھی اکاموڈیٹ ہو جائیں. اور جو ہمارے نئے بچے ہیں، جیسے ہماری بچی ہے یا ان کے جیسے ایج گروپ ہے، ان کے لیے بھی راستہ بند نہ ہو، وہ بھی آتے رہیں اور یہ بھی ان کا بھی معاملہ ٹھیک ہوتا رہے. بیلنس کر کے ہم یہ معاملہ ٹھیک کریں گے. شکریہ.